गाड़ी के नज़दीक आई हूँ तो 3 लड़के थे, उन्होंने मुझे एक धकेल के अंदर ले गए। उन्होंने मेरी एक नहीं सुनी, मेरे हाथों पे मारते रहे। उन्होंने ऊंची आवाज़ में म्यूजिक लगा दी। गाड़ी रोक के मुझे एक इंजेक्शन लगाया। चलाने वाला जो उमर लड़का था जो बार बार कहता था अभी तक बेहोश क्यों नहीं हो रही, इसके मुंह में 81 की गोलियां डालो। बिलाल ले रहे थे, एक नाम अली ले रहे थे, और चलाने वाला उमर लड़का था। $35,000 नहीं दोगे तो इसको मार दिया जाएगा, इसको बेच दिया जाएगा। मेरी गुजारिश है उनको पकड़ के ऐसे सजा मिली जाए ताकि नेक्स्ट किसी लड़की की इज्जत बच जाए। मेरे साथ जो हो चुका है मेरा जिंदा रहने का दिल नहीं करता। पैसे नहीं देंगे तो शाम 6 बजे जो है ना इसकी लाश आके ले जाना आप लोग। सब ने मिलके मेरी बहन के साथ किया। उन्होंने धमकियां अब देना स्टार्ट कर दी हैं, पता नहीं उनके ऐसा ही है चाचे ताए के बेटे या क्या है, अगर आप लोग ये चीजें खत्म नहीं करेंगे तो हम आपको मार देंगे। सीएम साहबा तो कहती हैं कि खवातीन मेरी रेड लाइन है, लेकिन रेड लाइन होने के बावजूद कोई एक मुलजिम जो है वो कैफरे किरदार तक नहीं पहुंचा। पांचों के पांचों मुलजिम जो है वो उनको पकड़ा जाए, उनको सजा दी जाए। फैशन डिज़ाइनर ये लड़की हैं जो कि अपने दफ्तर में मौजूद थी। उमर खरल नामी मुलजिम जो है वो घर में पहुंचा, जिसकी जानिब से कहा गया कि अपनी वालदा से वो आज मुलाकात करवाएगा और कुछ देर के लिए गाड़ी में मिलने के लिए आ जाए। लड़की जो है जैसे गाड़ी के करीब गई तो उमर खरल के जो बाकी दीगर दोस्त थे वो भी वहां पर पहुंचे, जिनकी जानिब से लड़की को धक्का दिया गया और उसके बाद मुलजमान गाड़ी भगा कर ले गए। लड़की को अगवा करने के बाद हाफजा पर ले जाकर मुबैना तौर पर तमाम मुलजमान की जानिब से इस लड़की को ज्यादती का निशाना बनाया गया। इस वक्त लड़की जो है वो भी हमारे साथ मौजूद है। घर वालों ने कहीं रिश्ते के बारे में बोला हुआ था, वो ऐप भी थे और साथ रिश्ते वालों को भी बोला हुआ था। तो एक लड़की की कॉल मुझे आई कि वहाँ पे मेरा नंबर भी था और सिस्टर लोगों का नंबर भी था। तो जो सिस्टर लोग जो हैं वो भी उनसे डील कर रहे थे, डिफरेंट जो रिश्ते वाले थे, और जो है ना मेरा नंबर था। उन्होंने मतलब कि मुझसे भी कांटेक्ट किया, एक लड़की ने कांटेक्ट किया कि इस तरह हम आपसे आपका रिश्ता लेना चाहते हैं। उन्होंने पहले पूछा, मालूमात पूछी, हम दोनों फैमिलीज़ की मालूमात पूछी, वो मैंने दे दी, और कुछ वहाँ पे भी मालूमात लिखी हुई थी। उन्होंने ये बोला कि रिश्ता जो है ना वो आप कौन हैं, तो आप पहले मतलब कि बड़ी सिस्टर बन के वो बात करी थी, क्योंकि वो जो सिस्टर जो है ना उन्होंने फिर वो बोला कि इस तरह सिस्टर से तो बात आप लोगों की हो गई, आप वही हैं ना जिनका रिश्ता मांग रहे हैं। तो मैंने कहा कि जी मैं वही हूँ। एक दिन पहले उन्होंने बोला कि कल आना है मेडिसिन के लिए और मैं भी आपको देखने घर चक्कर भी लगाएं। तो उन्होंने बोला कि आप आ जाओ। तो मैंने कहा कि नहीं आप घर चलें, तो उन्होंने बोला कि नहीं आप आएँ तो सही। उसकी मदर की आवाज़ थी कि आप आएँ तो सही। तो जैसे मैं गाड़ी के नज़दीक आई हूँ तो 3 लड़के थे, उन्होंने मुझे एक धकेल के अंदर ले गए। उन्होंने मेरे हाथ पकड़ लिए, मैंने ऊंची रोना स्टार्ट कर दिया। मेरे साथ क्या हो गया, ये क्यों कर रहे हो मेरे साथ, मैंने क्या बिगाड़ा है आप लोगों का, ना मेरे साथ ऐसा ना करो, मेरे साथ इस तरह ना करो, मैं अपनी जान के वास्ते देती रही। उन्होंने मेरी एक नहीं सुनी, मेरे हाथों पे मारते रहे कि ये हाथ बांध दिया है इसकी, ये हाथ इसके रो। उन्होंने ऊंची आवाज़ में म्यूजिक लगा दिया। इतना। वो 3 लोग कौन थे? एक तो जो आपके साथ मुसलसल रास्ते में था, बाकी 2 लोग कौन? नहीं 4 थे, टोटल 4 थे। जिसकी आवाज़ कहीं बाहर न चले, ऊंची आवाज़ में उन्होंने म्यूज़िक लगा दिया और साथ उन्होंने फिर बोला कि ये तो चुप ही नहीं हो रही। तो उन्होंने ना थोड़ी देर गाड़ी रोक के मुझे एक इंजेक्शन लगाया। चलाने वाला जो उमर लड़का था जो बार बार कहता था अभी तक बेहोश क्यों नहीं हो रही, इसके मुंह में 81 की गोलियां डालो। एक लड़के ने बोला ये मर जाएगी, आप ना इतनी ज़्यादा इस तरह ना करो इसके साथ, ये कहीं मर ना जाए। इसी तरह के उन्हें नज़े बरकत करते रहे मेरे साथ। किसी ने भी रास्ते में गाड़ी रोक के नहीं देखा कि अंदर क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा। आप कहाँ से लेके गए? फिरोजपुर रोड से लेके गए, रिंग रोड से लेके गए, जीटी रोड से लेके गए? वहाँ पे ऑफिस के पास ही जगह है, उधर ही लेके गए। मैं नीम बेहोश हो गई, लेकिन मैं बेहोश रही हुई थी, लेकिन उनके सामने मैंने नाटक किया जैसे मैं बेहोश हो गई हूँ। तो ना रास्ते आपस में एक का नाम ले रहे थे, बिलाल ले रहे थे, एक का नाम अली ले रहे थे, और एक भेंगा सा लड़का था वो तो, और एक चलाने वाला उम्र लड़का था। इन्होंने कितने दिन रखा आपको वहाँ पे? 2 रातें थी और 2 ही दिन थे, लेकिन एक दिन जो लास्ट दिन था ना वो हाफ डे के अंदर इन्होंने मुझे बाजियाब करवा लिया था। पहले अगवा किया, फिर तशद्दुद करते रहे, फिर आपके घर वालों को फ़ोन करके तवान मांगते रहे कि 1 करोड़ दे दो, 1.5 करोड़ दे दो। तो लेकिन ये बाहर पैटर्न खुलो के बाहर मेरे घर वालों को इन्होंने कहीं कॉल की कि इसी तरह आपकी बेटी को अगवा कर लिया गया, अगर आप नहीं दोगे तो $35,000 नहीं दोगे तो इसको मार दिया जाएगा, इसको बेच दिया जाएगा। 2 मुलजिम पकड़े गए हैं, किससे मुतालबा करती हैं, क्या अपील करती हैं कि उन मुलजिमों के साथ भी वही किया जाए? मेरी गुजारिश है उनको पकड़ के ऐसे सजा मिली जाए ताकि नेक्स्ट किसी लड़की की इज्जत बच जाए।
میں میرا دل کرتا ہے میں اپنے آپ کو مار میرے ساتھ جو ہو چکا ہے میرا زندہ رہنے کا دل نہیں کرتا. میں مریم نواز صاحبہ سے میری گزارش ہے کہ مجھے انصاف دے دیں, مجھے انصاف دے دیں. انہوں نے میرے ساتھ بہت غلط کیا ہے. وہ تو بیٹیوں کے لیے بڑا کچھ کرتی ہیں, میرے لیے بھی کچھ کر دیں. ملزم بتا رہے ہیں کہ 2 ملزم پکڑے گئے, ایک عمر اور ایک اس کا ساتھی جو گاڑی چلا رہا تھا. باقی ملزم جو ہے وہ سر پتہ نہیں, مجھے نہیں کچھ بھی پتا سر. میں تو اپنے ہوشوں میں نہیں تھی, آج مجھے تھوڑی سی ہوش چاہیے. انہیں مجھے انجیکشن انہوں نے لگائے ہیں. متاثرہ لڑکی کی بہن جو ہے وہ بھی یہاں پر موجود ہیں, جو کہ کڈنیپرز کے ساتھ مسلسل رابطے میں تھی. کڈنیپرز کی جانب سے کتنی رقم کا جو ہے وہ مطالبہ کیا گیا تھا؟ سارے ملزمان کو پکڑا جائے اور ان کو ان کی سزا دی جائے. بہت غلط انہوں نے کیا ہماری بہن کے ساتھ. ہم سے ایک تو کڈنیپ کر کے لے گئے ہیں, پھر ہم سے وہ پیسے مانگتے رہے, مسلسل ہم سے مانگتے رہے, 1 کروڑ روپیہ دیں, $35,000 دیں. ہمارے پاس پراپر جو جتنے بھی وہ کالز وغیرہ کرتے رہے ہیں اس کے ثبوت ہمارے پاس موجود ہیں. ہم نے وہ پولیس کو دے دیے ہیں. پانچوں کے عمر نام کا جو تھا وہ مین تھا, اور باقی اس کے دوست تھے. انہوں نے مل کے اس کے ساتھ کیا اور غلط کیا. اتنا مارا ہماری بہن کو اتنا مار کے انہوں نے, کبھی وہ اندر کھینچ کے لے کے جاتے تھے, کبھی باہر لے کے جاتے تھے. مریم نواز صاحبہ سے ہماری ہم جب سے وہ آئی ہیں ہمیں ایسے لگتا ہے ان کے ساتھ ہمیں بہت تحفظ ہے. تو ہماری یہ اپیل ہے ان سے کہ 5 مجرموں کو پکڑا جائے, ان کو مارا جائے, اور ان کے ساتھ جو بھی انہوں نے ہمارے ساتھ زیادتی کی ہے کسی کے ساتھ اور زیادتی نہ ہو. ہماری بچی کے ساتھ بہت ظلم ہوا ہے. ہم اتنے جوگے نہیں ہیں, ہم لوگ بدنام ہو گئے ہوئے ہیں. ہماری بچی کے ساتھ بہت. سی ایم صاحبہ تو کہتی ہیں کہ خواتین میری ریڈ لائن ہے, لیکن ریڈ لائن ہونے کے باوجود کوئی ایک ملزم جو ہے وہ کیفر کردار تک نہیں پہنچا, بلکہ ابھی تک تمام ملزم جو ہیں وہ بھی گرفتار نہیں ہوئے. 10 تاریخ کا واقعہ ہے, آج 17 تاریخ ہو گئی ہے. کچھ بھی ہمیں سمجھ نہیں آ رہی ہے وہ ان کے ساتھ کیا کر رہے ہیں کیا نہیں کر رہے ہیں. پھر ہم سے پیسے مانگے, پھر انہوں نے اس سے ڈکیٹی ایک طرح کی انہوں نے اس کا پرس چھینا, اس میں سے پیسے نکالے, پھر ان کو سارے راستے مارتے گئے, ادھر ظلم کرتے گئے, پھر ادھر انہوں نے سب نے مل کے میری بہن کے ساتھ کیا. یہ بتائیں کہ آپ کو پولیس کی جانب سے کوئی سیکورٹی دی گئی, کوئی تحفظ فراہم کیا گیا؟ کیونکہ پتہ لگ رہا ہے کہ ملزمان کے جو ساتھی ہیں ان کی جانب سے آپ کو دھمکیاں بھی دی جا رہی ہیں. جی سر وہی تو بتا رہے تھے کہ انہوں نے دھمکیاں اب دینا سٹارٹ کر دی ہیں. پتہ نہیں ان کے ایسا ہی ہیں چاچے تائی کے بیٹے یا کیا ہیں, اگر آپ لوگ یہ چیزیں ختم نہیں کریں گے تو ہم آپ کو مار دیں گے, ہم آپ کو یہ کریں گے. عجیب سی مختلف طریقوں سے ہمیں دھمکیاں آ رہی ہیں, اور ہمیں پلیز تحفظ بھی دیا جائے. حافظ آباد لے کے پہنچ کے راستے میں کسی پولیس اہلکار نے کسی ناکے پر کسی ٹول پلازے پہ ان کو روکنے کی کوشش؟ سر کسی نے بھی روکنے کی کوشش نہیں کی ہے. انہوں نے میوزک اونچا کیا ہوا تھا, وہ بتا رہی تھی کہ میوزک اونچا تھا, اور مجھے جب میں ہاتھ جوڑتی تھی تو ہم میرے ہاتھوں کے اوپر وہ پسٹل کے ساتھ مارتے تھے, مجھے تشدد کرتے تھے. 10 تاریخ کا واقعہ ہے, لیکن یہ ابھی آج جو ہے وہ 17 تاریخ ہو گئی ہے, لیکن ہمیں ملزم نہیں پکڑے گئے. ہمیں یہ کہ 5 ملزم جو ہے وہ ان کو پکڑا جائے, ان کو سزا دی جائے. مریم نواز آج تو ہم نے یہ فرسٹ ٹائم ایسے دیکھا ہے, انہوں نے اتنا قانون سخت کیا ہوا تھا. بیٹی ایزیلی باہر نکل سکتی تھی, ہر بیٹی اسکوٹی پہ نکل رہی ہے, باہر نکل رہی ہے. ہمیں یہ لگتا تھا ہم حفاظت میں ہیں, کیونکہ مریم نواز نے اتنے اچھے قانون نکال دیے ہیں. لیکن سر دیکھیں یہ اتنی بڑی زیادتی کی گئی, کڈنیپ کیا گیا, ہم سے پیسے مانگے گئے, ہماری بیٹی کے ساتھ زیادتی کی گئی ہے. تو سر یہ ہماری ریکویسٹ ہے مریم نواز کو, ہم بھی آپ کی بیٹیاں ہیں. گھر کے پاس سے یہ واقعہ پیش آ رہا ہے, لاہور کے اندر, یہ ان کا پنجاب ہے, لاہور کے اندر سے واقعہ پیش آ رہا ہے. تو سر ہماری یہ ریکویسٹ ہے کہ ان 5 ملزموں کو کڑی سی کڑی سزا دی جائے. اگر ہم لوگ سزا دینے والے ہوتے تو بہت بری سزا دیتے. ہمیں پتہ ہے ہماری بیٹی کس طرح پوری فیملی میں ذلیل ہو گئی ہے. وہ اب یہی بات کرتی ہے میں نے مر جانا ہے, میں نے نہیں زندہ رہنا. ان لوگوں کو پکڑے, ان کو اتنی بری سزا دیں کہ یہ نیکسٹ کسی کی بیٹی کو ہاتھ لگانا تو دور, یہ دیکھے بھی نہ. اتنی بڑی سزا ان کو ملنی چاہیے. اور ہمیں پتہ ہے, ہمیں پورا یقین ہے اگر مریم نواز تک یہ بات پہنچ گئی تو وہ کڑی سی کڑی سزا دیں گی.